आला हजरत की इश्क़ रिसालत की आंखों से कुरान करीम का मुताला कर, वही कुरान तुम्हें गुमराह नहीं करेगा। ये कुरान तेरे लिए जन्नत जाने का जरिया हो जाएगा। ये सिर्फ मेजॉरिटी दिखाने के लिए जगह जगह से बकवास करना। अब जरा सुनिए गौर से अल्लाह क्या कहता है, जिसने मेरी आयतों को मानने से इनकार किया हम उसे जहन्नम की आग में जलाएंगे। जब उनका चमड़ा गल जाएगा, जब उसकी खाल गल जाएगा, ये जो चमड़ा है, दुनिया में मुसीबत बढ़ी आदमी ठंडा हो गया, मर गया। दुनिया में तकलीफ बढ़ी, बदन जला, मर गया, खत्म हो गया। लेकिन अगर यही काम आखिरत में भी हो जाए तो फिर आखिरत की तकलीफ और दुनिया की तकलीफ में क्या फर्क रह जाएगा? वहां काफिर जलेगा, ठंडा हो जाएगा, खेल खत्म हो गया। नहीं, जहन्नम की आग में जल के ठंडा नहीं हो जाता। ये दुनिया में मुसीबत बढ़ी, बदन ठंडा हो गया, रूह निकल गई, बंदा मर गया। मगर जहन्नम में वहां मौत नहीं है, मौत को ज़बह कर दिया जाएगा। वहां जो है जलता रहेगा। जहां बदन जलकर राख हुआ फिर फौरी दूसरा बदन तैयार होगा। जहां खाल गली फिर दूसरी खाल तैयार होगी। इसी तरह अज़ाब का सिलसिला काफिरों के साथ सदा होता रहेगा। इसलिए वो जहन्नम है। जहन्नम की एक सेकंड की तकलीफ और दुनिया का 1000 साल कोई रेशम कब खाब के बिस्तर पे सोया रहे, बिरयानी खाता रहे, ये सारा आराम भूल जाएगा। जहन्नम के एक सेकंड की तकलीफ पाने के बाद, चूंकि इतना दर्द अल्लाह ने रखा है, सारा सुकून अल्लाह ने जन्नत में रखा है और सारी तकलीफ अल्लाह ने जहन्नम में जमा कर दिया है। ये दुनिया में पैर का गल जाना, किडनी का खराब हो जाना, कैंसर में बदन का गल जाना, घर का आग लग जाना, दुकान में जाना, नौकरी का छूट जाना, आदमी का मर जाना, बेटे का मर जाना, ये सब छोटी सी मुसीबत है। असल बड़ी मुसीबत जहन्नम की मुसीबत है। अब वहां का एक सेकंड की तकलीफ दुनिया भर की करोड़ों तकलीफ से बदतर तकलीफ है वहां की तकलीफ। इसलिए शेख कादरी ने कहा था, निगाहों में जन्नत बसा ले, दुनिया का कोई आराम तुझे काफिर नहीं बनाएगा। दुनिया में किसी छोकरी का चेहरा तुझे काफिर नहीं बना पाएगा। दुनिया में नौकरी का शौक तुम्हें काफिर नहीं बना पाएगा। जब जन्नत बस जाएगी तो दुनिया की सारी राहतों से बढ़कर वो राहत है, उसी के शौक में रहेगा। दुनिया की कोई आराम की तलब तुझको काफिर नहीं बना पाएगी। और जहन्नम के की तकलीफ को बसा ले, अगर वो तकलीफ दिमाग में रही तो दुनिया का कोई दर्द तेरे ईमान को लूट नहीं पाएगा। दुनिया की कोई तकलीफ तुझको राह से हटा नहीं पाएगी। नहीं मौलाना, बहुत तकलीफ है, आपसे सबर नहीं हो पाएगा, सब्र का पैमाना छलक पड़ा है, अब बर्दाश्त नहीं होगा, बर्दाश्त की कोई हद होती है। ये सब छछने लोगों की कहानी है, जिसकी नजर जहन्नम की तकलीफ पे हो, 99 अज़दहा सांप पे हो, खाल के गन्ने पर हो, वो दुनिया के सारे दर्द को मुस्कुराते हुए सह लेगा। उसी आराम के शौक में, उसी जहन्नम के अज़ाब से बचने की फिक्र में। ये दोनों चीजें दिमाग से अब आजकल खत्म हो गई है। इसीलिए एक छोकरी का चेहरा मेरे ईमान को लूट लेता है, एक नौकरी का लालच मेरे ईमान को लूट लेती है। हमारी बेशुमार बेटियां काफिरों की गोद में बैठ गई, क्योंकि उन्होंने मिठाई का डब्बा दिखलाया, उन्होंने जेवर दिखलाया, उन्होंने अच्छी लग्जरियस लाइफ का सपना दिखलाया। होना ये चाहिए था, अगर ईमान उसमें स्ट्रॉन्ग होता, ये उस लालच देने वाले छोकरों के चेहरे पे थूक देती और कहती मैं जिंदगी भर कुंवारी रह जाऊंगी मगर ईमान का सौदा नहीं करोगी। होना ये चाहिए था। लेकिन ये बात कब होगी जब उसके बाजू में ईमान को स्ट्रॉन्ग कर दिया गया होगा, उसकी मुट्ठी में इस्लाम पिला दिया गया होगा। यहाँ तो फिजिक्स केमिस्ट्री सारी बातें हैं, इस्लाम की बात ही नहीं है। यहाँ घर में सारी बातें हैं पर इस्लाम की बात नहीं है, कुरान की बात नहीं है। घर में पॉलिटिक्स है, घर में राजनीति है, घर में टूर्नामेंट है, घर में इंटरनेशनल गेम है, घर में क्रिकेट है, घर में नेतागिरी है, सब है पर 5 मिनट घर में इस्लाम नहीं है। ना इस्लाम की बात है बच्चों के दरमियान कि बच्चों को मैं इस्लाम सिखाऊं, कुरान में क्या है ये बताऊं। अब वो बच्ची को किसी खूबसूरत चेहरा लूट ले, इसमें कसूर माँ बाप का है। अगर वो बच्ची निकाब को उल्ट कर, अगर वो जींस टी शर्ट पहन ले, यह कसूर माँ बाप का है। एक मुस्कान का हिजाब का मसला है, सारा हिंदुस्तान उछल कूद कर रहा है, लोग दर्द से परेशान हैं। लड़कियां कह रही उलमा कराम हमारा साथ नहीं दे रहे हैं, और ये साथ हिमायत करे वाला बोलते मस्जिदों के माइक से कि हम किसी कोई जरूरत नहीं है, हम लोग खुद एक केस लड़ लेंगे। उलमा कराम तो आज 1400 साल से इसी पॉइंट पे सोचते ही रहे हैं कि औरत औरत है, औरत बन के रहे, मर्द मर्द है, मर्द बन के रहे। दोनों की ड्यूटीज अलग है, दोनों के राइट्स अलग है, दोनों बराबर है। अगर दोनों बराबरी की बात जो लोग करते हैं तो मर्द 1 साल बच्चा पैदा करे, औरत दूसरे साल बच्चा पैदा करे, मर्द 1 महीना घर में किचन
مسجد میں کام کریں، عورتیں 1 مہینہ باہر کام کریں، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ عورتیں دربان بھر کے فیکٹری کے دروازے پہ کھڑی نہیں ہو سکتی ہے، عورتوں کو سرکشا چاہیے۔ عورتیں 1 کنٹل بورا اٹھا کے پیٹھ پہ رکھ کر وہ نہیں چڑھ سکتی ہے سیڑھی پہ، کیونکہ وہ صرف نازک ہے، ان کی ذمہ داری الگ ہے۔ ہر مہینے 10 دن تک ان کے بدن میں درد رہتا ہے، 5 دن سے لے کے 10 دن تک۔ اس دن میں اسکول میں نہیں پڑھا سکتی ہے وہ، اس دن میں پارلیمنٹ کے سیشن میں نہیں جا سکتی ہے وہ، یہ کمزوری ہے۔ عورتوں کو پتہ چاہیے کیونکہ ان کے بدن میں کچھ ایسے اٹریکشن ہے جس سے جو مرد کے لیے راحت کی چیز ہے، مرد عورت دونوں میں اٹریکشن ایک دوسرے کے لیے رکھا گیا، دونوں کی ذمہ داری الگ دے دی گئی۔ ورنہ ایک بیٹی ہماری خوبصورت ہے اور سماج کے 10 لڑکے اس کو نوچنا چاہتے ہیں، یا خوبصورت لڑکی ہے مجھے چاہیے، دوسرا کہتا ہے مجھے چاہیے، تیسرا کہتا ہے مجھے چاہیے۔ یہ بتائیں کیا حال ہوگا اس خوبصورت لڑکی کا؟ اسی لیے اسلام چاہتا ہے کہ اس پر پردہ دوپٹہ پڑا رہے، حجاب پڑا رہے۔ اگر وہ بھوتنی ہے تو اس کا عیب چھپا رہے گا، اگر وہ خوبصورت ہے تو بھی اس کا حسن چھپا رہے گا۔ آج دنیا میں ذلیل ہو گئے لوگ، عورتوں کو ذلیل کر دیا لوگوں نے، دکان میں بٹھایا عورتوں کو رسوا کیا، فلم میں نچوایا، کرکٹ کا ایڈ دلوایا، مارکیٹ میں لایا، آفس میں بٹھایا، جوان لڑکی کو جینس ٹی شرٹ پہن کے مردوں کے ساتھ کالج میں بٹھایا، اور پھر وہاں اگر کالج ریپ کا اڈا ہو جائے یا مگرمچھ کے آنسو بہاتا ہے یا عزت اڑ گئی، آبرو اڑ گیا، مرد اپنی نگاہوں کو نیچے رکھیں، یہ لباس نہ پہنے۔ 1400 سال پہلے عورتوں کو لوگوں نے نرفست کر دیا تھا، عورتوں کو ماں باپ کی جائیداد میں حصہ نہیں دلایا تھا، عورتوں کو نچوڑ کے اسے بھیک مانگنے پر مجبور کیا تھا۔ رحمت دو عالم نے کہا تھا یہ عورتیں اپمان کرنے کی چیز نہیں ہے، یہ عورت اگر بیٹی ہو تو سمان کی چیز ہے، ماں ہو تو احترام کی چیز ہے، بہن ہو تو پیار کی چیز ہے۔ عورتوں کو لوگ دفن کرتے تھے، رحمت دو عالم نے کہا یہ دفن کرنے کی چیز نہیں، یہ تو بچانے کی چیز ہے۔ جو 4 بیٹی پالے وہ میرے ساتھ جنت رہے گا، جو 2 بیٹی پالے میرے ساتھ جنت رہے گا۔ لڑکیاں ماری جاتی تھی، بچایا مصطفیٰ نے۔ لڑکیاں 100 کی تعداد میں شادیاں، ایک مرد سے شادی کرتا تھا اس کو اپمانت اور ذلیل کرتا تھا، حضور نے 4 شادی تک لمیٹیڈ کر کے عورتوں کو ذلیل ہونے سے بچایا۔ عورتیں غریب تھی، ماں باپ کی جائیداد میں عورتوں کو حق مصطفیٰ نے دلایا، شوہر کی پراپرٹی میں حق مصطفیٰ نے دلایا، اولاد مرے تو اولاد کی پراپرٹی میں ماں کو مصطفیٰ نے حق دلایا، یعنی عورتوں کو 3 جگہوں سے دولت میں حصہ دلایا۔ عورتیں غریب تھی، عورتیں دھنوان ہو گئی، عورتوں کا چہرہ نوچتا تھا، آفس اور لوگ اپنے دفتر میں بیٹھ کر عورتوں کو ننگا کر کے اپنی نگاہوں کو سیکا کرتے تھے، سیکنے کا سامان کرتے تھے۔ بازاروں میں عورتوں کو ننگی پھرایا تاکہ جب نظر چاہے لذت حاصل کرنے کی لذت کا سامان موجود رہے۔ تو عورتوں کو سیکسی تکمیل کا ذریعہ ان جاہلوں نے بنایا تھا۔ مصطفیٰ نے موٹی چادر ڈال کر گھر میں رہنے کا پیغام دے کر عورتوں کو سمان دیا ہے، عزت دی ہے۔ آج پھر دنیا اسی طور جاہلیت کے تاریخ کو اپنا رہی ہے، اسکولوں میں ننگا کر کے، کالج میں ننگا کر کے، تھانہ میں ننگا کر کے، کوٹ میں ننگا کر کے۔ یہ جج کی کرسی پر بیٹھا ہوا آدمی یہ نظر بازی کر رہا ہے، تھانے کا پولیس بھی نظر بازی کر رہا ہے، اسکول کا ٹیچر نظر بازی کا سامان کر رہا ہے۔ تو پھر میں اچھلے کودے نہیں، ہر مسلمان پر فرض ہے کہ وہ کوئی احتجاج نہ کرے، کوئی جلوس نہ کرے، وہ بولے کہ ہماری 5% بیٹیاں نقاب پہنتی ہیں، 95% بیٹیاں ننگی رہتی ہیں شادی بیاہ میں جنس ٹی شرٹ پہن کر، اسکول کالج جا کر سر سے دوپٹہ ہٹا کر، اس میں ہم کو جھنجھوڑا ہے، ہمارے نقاب کو پورا کہا ہے۔ احتجاج بعد میں ہوگا، پہلے ہر مسلمان قسم کھا لے کہ نبی کی سنت پر عمل کرتے ہوئے ہر 9 سال کی بیٹی کے سر پہ ہم چادر ڈال دیں گے، ہم نقاب ڈال دیں گے، ہر مسلمان گھر میں نقاب ڈالے۔ امریکہ میں بھی نقاب کو پرمیشن ملے گا، ہندوستان کے ہر اسکول میں بھی نقاب کو پرمیشن ملے گا۔ یہاں تو مسئلہ اس وقت کھڑا ہو جاتا ہے، مسئلہ اس وقت کھڑا ہو جاتا ہے جب یہاں 95% نقاب نہیں پہنتی ہے اور 5% نقاب پہنتی ہے۔ مسئلہ اس وقت کھڑا ہو جاتا ہے، ہمارے 95% نوجوان داڑھی نہیں رکھتے ہیں اور 5% داڑھی رکھتے ہیں، اس لیے 5% داڑھی رکھنے والا آدمی اس کو لوگ عجوبہ سمجھتے ہیں۔ اب ہماری بیٹیوں کے سامنے جب سلیکشن کا مسئلہ آتا ہے، ہم داڑھی والے کو چنیں یا پھر بغیر داڑھی والے کو چنیں، داڑھی والا اچھا نہیں لگتا کیونکہ داڑھی والا 5 ہے، اب 95 پہ اگر داڑھی والا ہے تو ہماری بیٹیاں
ان کا سلیکشن کر لیتی ہے، ان کا سلیکشن کرتی ہے۔ لیکن اگر ہم نے سنتوں کا مذاق نہ اڑایا ہوتا، ہم سنتوں پر عمل کرتے تو پنجاب میں داڑھی ٹوپی رکھتا، داڑھی پگڑی پہننے والا منموہن سنگھ بھارت کا پردھان منتری بن گیا۔ پنجاب کا بچہ ایک داڑھی ٹوپی داڑھی پگڑی کے ساتھ سجانے والا بوٹا سنگھ گری منتری بن گیا۔ سکھ کا بچہ گیانی جیل سنگھ داڑھی ٹوپی کے ساتھ بھارت کا پریزیڈنٹ بن گیا۔ جب ایک سکھ کا بچہ آرمی چیف بن سکتا ہے داڑھی پگڑی کے ساتھ، پردھان منتری بن سکتا ہے داڑھی پگڑی کے ساتھ، گری منتری بن سکتا ہے داڑھی پگڑی کے ساتھ، ڈسٹرکٹ کا ڈی ایم بن سکتا ہے داڑھی پگڑی کے ساتھ، میرا بچہ وہ دیکھ لے ایک پنجاب کی خوبصورت بیٹیاں وہ داڑھی اور پگڑی والے شوہر کا سلیکشن کرتی ہے، کیونکہ وہ جانتی ہے یہ ہمارے مذہب میں کمپلسری ہے اور سارے نوجوان داڑھی پگڑی رکھتے ہیں اور داڑھی پگڑی کو گورنمنٹ نے پرمیشن دے دیا، اس کے ساتھ اسکول میں بھی تم جاؤ، کالج میں بھی جاؤ، پردھان منتری بھی بن جاؤ اور ڈی ایم بھی بن جاؤ۔ انہوں نے منوا لیا پہن کر کے کہ ہمارا یہ لازمی حصہ ہے، تو اب ان کی بیٹیاں بھی داڑھی والے کا سلیکشن کرتی ہے اور گورنمنٹ بھی اس کو اونچے عہدے پر فائز کرتی ہے۔ کاش میرا بھی بچہ جو 5% داڑھی رکھتا ہے، 95 گنڈا کا ہے، یہ 95 نبی کی سنت سمجھ کے داڑھی رکھنا شروع کر دے اور محنتیں کرے۔ جب سکھ کا بچہ کامیابی کی منزلوں کو طے کر سکتا ہے، مصطفیٰ کا غلام بھی داڑھی رکھ کر ٹوپی پہن کر کامیابی کی راہ میں سب سے آگے بڑھ سکتا ہے۔ اور جب سارے نوجوان داڑھی رکھیں گے تو ہماری بیٹیاں بھی اسی داڑھی والے کا سلیکشن کر سکتی ہے۔ سنتوں پہ چل، یہاں عزت ملے گی، یہاں حکومت ملے گی، یہاں ساری نعمتیں ملیں گی، مرنے کے بعد مصطفیٰ کی شفاعت ملے گی، جنت ملے گی۔ احتجاج سے کچھ نہیں ہوگا، پروٹیسٹ سے کچھ نہیں ہوگا۔ پروٹیسٹ کرتے ہو اور جو پروٹیسٹ کر رہا ہے اس کی بیٹی بھی جینس سے پہن کے تماشا کر رہی ہے، اور جو نیتا گری پارلیمنٹ میں کر رہا بکواس کر رہا ہے اس کی بیٹیاں بھی بغیر دوپٹے کے اسکول جا رہی ہے۔ وہ کیا وکالت کرے گا؟ وہ کارڈ جو سپریم دہلی کورٹ کے جج نے کہا تھا، جو وکیل داڑھی مونڈ کر ایک داڑھی والے کی وکالت کر رہا تھا، کہا تھا کہ داڑھی رکھنا نہیں رکھنا یہ تو آپ کا آپشنل ہے، اگر کمپلسری ہوتا تو پھر آپ بھی مسلمان ہیں، آپ کے چہرے پہ بھی داڑھی ہوتی۔ وکیل شرم سے پانی ہو گیا تھا، وکالت کر رہے شادی بیاہ میں ہم نے ہندوؤں کو پیچھے چھوڑ دیا، ہماری بیٹیاں جو دھمال مچاتی ہیں سج دھج کر ننگے سر، اور ہمارے لچے لفن کے بیٹے جو ان کو چاروں طرف سے گھور گھور کے دیکھنا، موقع ملے تو دست درازی کرنا، یہ کیا کرانا امن چھوڑنا پڑے گا۔ یہ رسوائی کچھ نہیں ہے، یہ ہمیں جگانے کے لیے ہے۔ جس دن میں جاگ گیا یہاں سارے کافروں کے دل میں اللہ کی ہیبت ڈال دے گا اور پھر ساری خواہشات میری یہاں پوری ہوگی، مرنے کے بعد جنت کا سارا آرام ہم پہ قربان ہو جائے گا۔ اللہ کو ناراض کر کے چاہتے ہیں عزت ملے نہیں ہوگا، اپنے گھر کو بدلنا ہوگا، حضور کی سنتوں کے مطابق جینا ہوگا۔ باقی رہا اسلام کا سوال، اسلام تو عزت والا مذہب ہے، اللہ اس کو کیسے ترقی دیتا ہے؟ میگاٹریٹ تیجا سنگھ جی سے اس اسلامک اسکالر نے کہا کہ قرآن کہتا ہے جس نے کفر کیا اس کو اللہ جہنم کی آگ میں جلائے گا، اور جب کھال گل جائے گی بدلناہم جلودا غیرہا، دوسری کھال پیدا کر دیں گے تاکہ لیذوق العذاب، درد کا مزہ چکھے، عذاب کا مزہ چکھے۔ عذاب کا مزہ چکھانے کے لیے چمڑا بدلنے کی بات اللہ نے کی ہے، کھال بدلنے کی بات قرآن نے کیا ہے۔ اس کا مطلب ہے اشارہ مل رہا ہے کہ درد کا احساس چمڑے میں ہوتا ہے۔ میگا ٹیک تیجا سنگھ جی کے پاؤں تلے کی زمین کھسک گئی، ان کی آنکھ کھلی کی کھلی رہ گئی۔ انہوں نے کہا کہ میرے سے پہلے کسی نے اس نظریے کو نہیں پہچانا تھا کہ درد کا احساس چمڑے میں ہوتا ہے، اور یہی تھیوری قرآن میں موجود ہے۔ یہ قرآن بندے کا کلام ہو ہی نہیں سکتا ہے، بندوں میں تو پہلا میں ہوں جس نے یہ بات دنیا کو بتایا ہے۔ قرآن میں اگر موجود ہے یہ رحمان کا کلام ہے۔ اب جب سچائی سامنے آ گئی دنیا گواہ رہے کہ میں سچائی کو تسلیم کرتا ہوں، کلمہ پڑھ کر مصطفیٰ کی غلامی میں داخل ہوتا ہوں۔ کلمہ پڑھنا، ایک ہزار جاہلوں کا کلمہ پڑھنا ایک طرف، ایک پڑھے لکھے پروفیسر ویگیانک کا کلمہ پڑھنا ایک طرف۔ یہ باتیں عرب اور عجم، امریکہ اور آسٹریلیا اور افریقہ اور یورپ کے سارے ویگیانک کے نزدیک موجود ہے کہ جیسے جیسے لوگ سچائی کے قریب آئیں گے، اگر زمین زندہ ہے اسے تو کلمہ پڑھنا پڑے گا، اسے تو سرکار دو جہاں کی غلامی میں داخل ہونا پڑے گا۔ ابھی 10 دن پہلے پٹنہ بہار کی راجدھانی میں
PMCH से एक अखबार में बयान छपा था, एक MBBS डॉक्टर का बयान छपा था। मैं इसमें भी लगातार जलसों में बयान कर रहा हूँ कि हम लोग यही बात 1400 साल से हमारे आबा अजदाद ने कही, कैसे जीना है, कैसे लिबास पहनना है, कैसे खाना है, खाने से पहले दोनों हाथ कैसे धोना है, कैसे चबा चबा के खाना है, खाने में कैसे एक पाँव बिछा के एक पाँव खड़ा करके खाना है, बाथरूम कैसे जाना है, पहले बायां पाँव दाखिल करना है, फिर वहां से दाहिने निकलना। लोग कहते हैं इसको और कोई मैटर नहीं मिलता है, ये सिर्फ खाने पीने की बात, जिम पीने के बाद दुनिया कहां से कहां पहुंच गई। और ये बोलता है ऐसे खाइए, ऐसे कपड़ा पहनिए, ऐसे चलिए, ऐसे सोइए, ऐसे जागिए, ऐसे बाथरूम जाइए, ऐसे वहां से निकलिए, ऐसे मस्जिद में घुसिए। ये बस यही खाने पीने जागने पहनने ओढ़ने के पीछे लगा हुआ है और दुनिया कहां से कहां पहुंच गई। सुनिए गौर से, आज जिनका काम था मेडिकल चैप्टर को टच करना, जिनका काम था दवाई लिखना, जिनका काम था दवाई देना, इंजेक्शन देना, अब वो क्या कह रहा है? कहता है दवाइयों का बोझ जिंदगी में ज्यादा मत डालिए, वरना दवाई जरूरतन इमरजेंसी केस में खाइए, वरना वो दवाई नहीं, वो जहर है। वो आपके एक जिसमें के एक बात को फायदा पहुंचाएगा और दूसरे बात को सख्त खतरनाक हद तक पहुंचाएगा ये दवाई। इसलिए दवाई से दूर भागने की कोशिश कीजिए। उसके लिए लाजमी है कि आपके खाने पीने का अंदाज अलग हो, आपके सोने जीने का अंदाज अलग हो। MBBS डॉक्टर पटना मेडिकल कॉलेज का उन्होंने अखबार में बाकायदा बयान दिया, इस विंटर सीजन में, जाड़े के मौसम में जितने भी केस आ रहे हैं ब्रेन हेमरेज का, यानी खून के जम जाने का, पागलपन का और पैरालिसिस का, वो सारा केस सिर्फ एक बेढंगी जिंदगी की वजह से आ रहा है। उन्होंने कहा कि नहाने का गलत तरीका इस तरह के केस को जन्म दे रहा है। उन्होंने कहा मैं मशवरा देता हूं सारे बिहारियों को और सारे भारतवासियों को कि नहाने के लिए जब आप जाए तो सबसे पहले पानी सर पे नहीं डालें, पानी सबसे पहले दूसरे पार्ट में डालें। उन्होंने कहा कि जितना भी केस इस मौसम में मेरे पास आया है, पागलपन का, ब्रेन हेमरेज का, पैरालिसिस का, वो अक्सर केस नहाने के गलत तरीके की वजह से। जाड़े का मौसम है, कपड़ा उतारा, सबसे पहले शावर के बाद पानी सर पे डाल दिया, सर पे पानी डाला, उसकी वजह से खून जम गया, उसकी ब्लड सर्कुलेशन उसका बंद हो गया, उसकी वजह से पैरालिसिस का हमला हो गया। वो कहते हैं नहाने का तरीका अपना ले कि जिसमें से दूसरे पार्ट पे पहले पानी बहाए, वो सबसे आखिर में सर पे पानी बहाए। आप बिहार वासी का नहाने का तरीका MBBS डॉक्टर से सीख रहे हैं। MBBS मजबूरन अखबार में बयान देके लोगों से नहाने का तरीका बता रहा है। मगर मैं आपसे कहना चाहता हूँ, आज जितनी भी किताबें हैं इस्लामी कानून की, उर्दू में बहार शरीयत हो या कानून शरीयत हो या अनवार शरीयत हो या अरबी में नूरुल इज़ा हो या कदूरी हो या हिदाया हो या हिदाया हो या शरह हिकाया हो, जितनी भी किताबें हैं सारी किताबें खोल के देखें, इस्लाम ने नहाने का तरीका क्या बताया है। इस्लाम ने कहा है सबसे पहले जब आप नहाने हम्माम में जाए तो दोनों हाथ को पहले धोएं, कुल्ली करें, उस मुंह में पानी डालें, फिर नाक में पानी डालें और उसके बाद फिर जहां शर्मिला है उसको धोएं, जहां गंदगी लगी है कपड़े में उसको साफ करें, फिर नमाज की तरह वजू करें, उसके बाद नहाने का आगाज करें। दाहिने पानी पर मोटे पर पानी डालें, फिर बाएं पे पानी डालें। अब सारा बदन पानी की सर्दी को उसको सहने की ताकत हो गई, बदन को मिल गई, ताकत मिली। पहले हाथ से पानी की स्टार्टिंग हो गई, कुल्ली से, नाक में पानी डालने से, फिर नापाकी के धोने से, फिर वजू करके फिर दाहिने मोड़ने पर, फिर बाएं, फिर आखिर में सर पे पानी डाले और मन कर पूरे बदन पे पानी बहा दे। तो जो तरीका MBBS डॉक्टर ने नहाने का आज बता रहा है कि सेहतमंद जिंदगी गुजारने का ये तरीका है, आप सबसे पहले सर पे पानी न डालें। यही वो तरीका है जो 1400 साल से इस्लामी तारीख में मौजूद है। जहां करोड़ों वैज्ञानिकों की नजर आज गई है, वहां मुस्तफा की नजर 1400 साल पहले गई है। कि मोहम्मद से पता तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या अल्लाह अलम तेरे हैं। इज्जत मिलेगी, सेहत मिलेगी, नेमत मिलेगी, राहत मिलेगी, तमारियत मिलेगी, दुनिया भी मिलेगी, उकबा भी मिलेगा। मुस्तफा के कदमों में आ जा, यहाँ सेहत मिलेगी, मरने के बाद जन्नत मिलेगी। मुस्तफा पर ऐसा फेशरा के दीन हमारू दर कबूल नसीबी, अपने आप को नबी के कदमों में डाल दे। नबी का कोई जवाब नहीं, नबी के तरीक़ों का, नबी के मेथड का, नबी के गाइडलाइंस का, नबी के इरशादात का, नबी के अहकामात का, नबी के दर्शन का कोई जवाब नहीं है। लाजवाब है मुस्तफ़ा। उसी लाजवाब मुस्तफ़ा से मोहब्बत करने का पैगाम सरकार आला हज़रत ने दिया, हुज़ूर मुफ्ती आज़म हिंद ने दिया, हुज़ूर शरीयत ने दिया। उस लाजवाब नबी से करीब हो जाए। बस एक ही नगमा नारा मेरा हो, आला हज़रत की ज़बान में उन्हें जाना, उन्हें माना, न रखा खैर से काम, लिल्लाहिल हम्द।
मैं दुनिया से मुसलमान गया। अफसोस की बात तो है कि कलमा सिर्फ नबी का पढ़ते हैं, बाकी सारा काम कि कोई फिल्म के जोकर की पैरवी में बाल रख रहा है, कोई क्रिकेटर की पैरवी में साफ हाथ में कड़ा धागा बांध रहा है, कोई किसी नेता की पैरवी में साफ फटा पैंट पहन रहा है। यानी रहने सहने की सारी पैरवी गैरों की है और दावा है कि जन्नत तो मेरी जागीर है, जन्नत मेरा इंतजार कर रही है। जिस तरह समंदर की मौजों पे घर नहीं बनता, जिस तरह फजाओं में महल नहीं बनता, उसी तरह से इस बकवास को भी निराधार करार दिया जा सकता है। हुजूर फरमाते हैं अक्लमंद है वो जो अल्लाह से डरता रहे और मरने के बाद की तैयारी करता रहे। बेवकूफ है वो जो नफ्स की गुलामी करे, वो तमन्ना अल्लाह और अल्लाह से उम्मीद लगा के बैठे कि जन्नत तो मिल ही जाएगी। काम सारा रब की मुखालफत का करे और उम्मीद लगा के बैठे कि अल्लाह बख्श देगा, जन्नत देगा। वो बेवकूफ है, अहमक है। हुजूर की ज़बानी अक्लमंद वो है जो अपने नफ्स की मुखालफत करे और उसके बाद आने वाले ज़माने की तैयारी करे, वो अक्लमंद है। नेकी का पहाड़ हो तो समझे कि मैंने कुछ नहीं किया है, और बुराई का एक तिनका हो तो निगाहों के सामने रखे, क्योंकि जिस तरह एक तिनका सारे शहर को जला कर राख कर देता है, उसी तरह एक गुनाह जिसको हम हल्का समझते हैं, मुमकिन है कि वह गुनाह मेरी सारी नेकी पहाड़ को जला कर खाकस्तत कर दे। अल्लाह तबारक व तआला हमको सबको अपने मजहब की अहमियत को समझने की तौफीक अता फरमाए, कुरान करीम कसरत से पढ़ने, तिलावत करने, उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए, अपनी आखिरत की फिक्र करने, अपने आमाल को सुधारने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सबों को आने वाले माह रमज़ान का खूब पहले से दिमागी तौर पर उसके एहतराम करने की तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह इस मदरसे को उरूज और तरक्की अता फरमाए। मैं तो सोच रहा था कि 2 आयत पढ़ूंगा और 2 हदीस का मफ़हूम पेश करूंगा, मगर ये हमारे वक्त की तंगी रही कि मैं सिर्फ 1 आयत ही पढ़ सका और 1 हदीस पाक का मफ़हूम बयान कर सका। बाकी दूसरा ज़बरदस्त एक टॉपिक था मेगा पोस्टो फ्रांस का एक वैज्ञानिक, वो किस आयत को पढ़ने के बाद वो कलमा पढ़ा, और एक दूसरा था कि मैं रूस फ्रांस का एक बड़ा वैज्ञानिक वो कैसे खाने के हुजूर की हदीस को अपने रूम में एक बहुत जली सुर्खियों में अंग्रेजी में लिखकर रोजाना उससे दर्जनों मेडिकल पॉइंट्स कैसे वो हासिल करता था। नबी की हदीस 1400 साल पुरानी और आज भी उससे रोशनी हासिल करता है फ्रांस का एक पादरी। मैं उसको बताता, इंशाल्लाह फिर दूसरी मुलाकात होगी, उस पर खिताब होगा। अभी जो कुछ हुआ 1 मिनट मैंने आपको बर्बाद नहीं किया, काम की बातें आप तक पहुंचाता रहा। बस अल्लाह हमको और हमको सबों को उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर